जो मर्द किसी औरत से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है ना, वो औरत को गाली भी निकालता है। नाज़िल जानकर ये कहती हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये मेरी तजलील करता रहा, मुझे गालियाँ देता। मीडिया पे मैं नहीं आऊंगी, ना मुझे मीडिया पे आने की जरूरत नहीं है, ना मुझे अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हवका बलोच तो तुसी अपना यूट्यूब चैनल देख रहे हो जी। पिंडू मुंडा मैं उम्मीद करना तुसी ठीक ठाक हो। सो रब जाता खुश रखे, आबाद रखे, रब जाता थी बैठे थे पर्दे सलामत रखे। अच्छा जनाब अली, आपके लिए आज नई वीडियो लेके आया हूँ, नया कंटेंट, नया झगड़ा, नया रोला, नया रप्पा। आपको पता है भाई, डॉक्टर नबिया की और हारिस के साथ शादी हुई थी आज से कोई 8-9 माह पहले। उस वक्त भी बड़े रोले डले थे और उसके बाद 2-3 दिन गुजरे, फिर रोले डल गए, फिर 4 महीने खामोशी हुई, फिर रोले डल गए और फिर अब फिर एक नया कटा खुल गया जी। पंजाबी जी कहते हैं ना, कटा खुल गया जी। अच्छा जी, आपको सारी चीज़ें और सबूतों प्रूफों के बाद साथ बताते हैं दरअसल हकीकत क्या है। ठीक है, डॉक्टर नबिया जज्बात में आके बहुत कुछ बता रही है और ये बात हकीकत है। उसके शौहर ने उसको गंदी गालियां निकाली हैं। इंशाल्लाह वो भी मैं आपको सुनाऊंगा, इंशाल्लाह दिखाऊंगा भी सही भाई क्या कुछ है। बरन हैंड फ्री थोड़ा सा निकाले भाई, मैं कुछ नहीं कहने वाला भाई, जो भी कुछ कह रहा है वो है हारिस कहने वाला है डॉक्टर नबिया को। उसके पहले जो डॉक्टर नबिया दस्त देती थी लोगों को और औरतों को और हमारी बहनों को, भाई ख़ास असल औरत वो है जो मर्द के साथ अच्छे बुरे वक्त में साथ दे, और अगर शौहर उसका गाली निकालता है वो गाली नहीं होती, वो उस शौहर का प्यार होता है। तो डॉक्टर नबिया, मेरा ये सवाल आपसे है, जब ये सारी बातें आपके ऊपर आई तो आपने क्यों अपने शौहर को छोड़ने का फैसला किया और आपने क्यों अपने शौहर को से तलाक लेने का फैसला किया? ये आप क्या बता सकती है? अपने लिए कानून और लोगों की बहू बेटियों और बहनें के लिए कानून, और ये क्या बात हुई? नहीं, मैं भाई जी पूरे सबूत के साथ आया हूँ, प्रूफ के साथ आया हूँ। इंशाल्लाह मैं पहले आपको सुनाता हूँ, ठीक है? पहले ये बात सुने डॉक्टर नबिया क्या कह रही है। अच्छा, जो मर्द किसी औरत से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है ना, वो औरत को गाली भी निकाल देता है। और औरतें गालियां खाकर जो है वो ये कहती हैं कि ये मर्द मुझसे नफरत करता है। जो मर्द आपको गाली निकाल रहा है ना, या आपको जो है वो आप पे गुस्सा कर रहा है, वो आपसे मोहब्बत करता है। मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर ये कहती हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह अच्छा जी, मोहम्मद रसूलुल्लाह, जो मर्द अपनी औरत से बहुत ज्यादा प्यार करता है ना, वो गाली भी निकालता है। जो मर्द अपने औरत को जलील करता है वो उसके साथ मोहब्बत करता है। ये शादी से पहले अल्फाज थे डॉक्टर नबिया के, तो साथ ही कलमा भरने लगी हुई है, इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, वो मेरी जलील करता है। भाई वो तुमसे प्यार करता है, तुम्हारे अपने अल्फाज हैं, ठीक है, तुम्हारी अपनी की हुई बातें हैं, वो तुमसे प्यार करता है। जो मर्द अपनी शौहर औरत को, अपनी बीवी को जो शौहर गाली निकालता है तुम्हारे बकौल, वो उससे बहुत प्यार करता है। जो मर्द अपनी बीवी को जलील या उसकी बेइज्जती करता है वो तुम्हारे बकौल उससे ज़्यादा बहुत प्यार करता है। चलो जी आगे आ जाए। आगे आपने कौन सा चंद चढ़ा है नया, फिर मीडिया पे आ गई, ठीक है? पहली बात तो ये है, ये देखो ना, ये इसकी मैं सारी आज की वीडियो में इसको मैं रिकवर करूँगा। ये सुने आप, ये मुझे ओए कत्ल कर देगा, ओए होए होए होए, ये मुझे कत्ल कर देगा, ये मुझ पे केस करेगा। अच्छा। ये मुझे मोहब्बत नहीं दे पाया, ये मुझे इज्जत नहीं दे पाया, ये मुझे पैसा नहीं दे पाया, ये सिर्फ मेरे पे केस करेगा और मुझे कत्ल करेगा। मैंने इसका बिगाड़ा क्या है, मुझे ये बता दे, क्या बिगाड़ा मैंने? अच्छा, ये सब चीजें जो मैं बर्दाश्त कर रही थी, वो अकेले बर्दाश्त कर रही थी, लेकिन मेरी बस तब हुई जब इसने मुझे मेरे बेटे के सामने गालियां निकाली, मेरी बर्दाश्त, जब इसने मेरी कैरेक्टर असैसिनेशन मेरे बेटे के सामने की, जब इसने मेरे बेटे के सामने निकाली। बेटे के सामने गाली तो नहीं वैसे निकालनी चाहिए। भारत तुम खुद बीबी कहती थी, जब इंसान शौहर वो बहुत अपनी वो गाली निकालता है अपनी औरत को जो उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, तो वो प्यार कहाँ गया? इस वक्त तुम्हारी की हुई बातें सब झूठी हो रही हैं। अच्छा, ये बात हकीकत है, ये जो कह रही है ना गालियाँ निकालता है, तो ये बात हकीकत है गालियाँ निकालने वाली। हाँ, उससे पहले मैं एक और चीज़ सुनाने लगा हूँ आपको, जिसमें ये हलफ दे रही है भाई मैं ये बातें मीडिया पे नहीं लाऊंगी।
ٹھیک ہے, قسم دے رہی ہے, ساری باتیں کر رہی ہے اس کے ساتھ, وہ بھی سنا دیتے ہیں آپ کو. میں آج کی ویڈیو میں سارا یہ کور کروں گا. سنیں, عزت ہے, میڈیا میں کیا دینا ہے؟ میڈیا پہ میں نہیں آؤں گی, مجھے میڈیا پہ آنے کی ضرورت ہے, میڈیا نے مجھے کیا دینا. ٹھیک نہیں کرو گی پھر ایک ہو جائیں گے ہم. اچھا لڑائی جی ناراضگی اگر ہوتی ہے تو کوئی ایسی بات, کوئی ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دو گی وائس جی. نوٹ یا کسی بھی صورت طلاق جو یا اتنی استغفر زیادہ اللہ. یعنی کہ اتنی زیادہ تلخ ہو, اتنی زیادہ تلخ ہو کہ نوبت طلاق کی آ جائے. اوکے ٹھیک ہے, اوکے, یہ شک لگتا نہیں ہے کروں گی. چک نہیں کروں حقیقت گی, بیان. چک نہیں کروں گی, تمہارے پیش حقیقت بیان لینگویج کروں گی. میرے پہ شک نہیں لینگویج اور تمہارے پہ شک کون کر رہا ہے؟ کرو. میں نے قرآن کی قسم کھائی ہے نا کہ تمہارے علاوہ لو میری جی. لائف میں کوئی نہیں ہے. یہ پھر طلاق اب کے شک تو نوٹس نہیں تیار کرو. ہو رہے ہیں, نہیں اللہ کروں. رحم کرے. اچھا جی, اس نے کچھ قسمیں اٹھائی تھی, بھائی میں یہ کام نہیں کروں گی, نہ کروں گی, شک کروں گی. ٹھیک ہے, اس کی بات کرنے کا انداز دیکھا, اور تجھ میں کون شک کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ڈاکٹر نبیہ, یہ بات یہ ہے جو اس کا شور ہے, ٹھیک ہے, حارث, تو اس کی بھی حقیقت انشاءاللہ سامنے آئے گی تو ہم بتائیں گے. وہ بھی ہے ہمارے پاس, واقعی اس نے گالیاں نکالی ہیں, گندی گالیاں نکالی ہیں. اب تھوڑے سے ہینڈ فری لگا لیں, میں سناؤں گا ضرور آپ لوگوں کو. یہ سنیں جی آپ. اچھا اوہ شوہر نے تو اس کو اسٹیٹس سے بھی بلاک کیا ہوا ہے. جی, یہ بات کیا نہ کرنا, اس کا شوہر اس کو منہ لگاتا ہی نہیں ہے, اسے کال بھی نہیں کرنے دیتا اس کو, نہ کال کرتا ہے نہ اس کو ٹائم دیتا ہے. تو وہ تیرا بھائی ٹائم دیتا ہے؟ نہیں ٹائم دیتا ہے وہ, میں جھوٹ بول رہی ہوں. اچھا, یہ اب الزام لگ رہے ہیں اس کی بھابھی کے کال اوپر. بھی نہیں اٹینڈ کرنے دیتا. یہ جو ہے نا اپنا حارث, اس کی بھابھی کا یہ کہہ رہی ہے بھائی آپ کا بھائی اس کو ٹائم نہیں دیتا, وہ آپ کے ساتھ اتنی کیوں گھلی ملی ہوئی ہے. اس کے بارے میں یہ کچھ الزام لگا رہی ہے. وہ بھی چیزیں ہیں, وہ انشاءاللہ یہ پھر 10 منٹ سے زیادہ ویڈیو ہو جائے گی, وہ انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا اور سناؤں گا. بات کرنے کا مقصد ہے یہ, جب اس کی بھابھی کی بات آتی ہے تو وہ گندیاں اور ننگیاں گالیاں دینے لگ جاتا ہے. تو میں یہی کہوں گا اپنا اس نبی بی بی سے, سوری ڈاکٹر نبی سے, بھائی کوئی بات نہیں ہے, جو شہرت مرد اپنی عورت سے پیار کرتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ پھر گالی تو نکالتا ہے, اتنا برداشت کرنا چاہیے. آپ نے حلف دیا بھائی میں میڈیا پہ نہیں آؤں گی, ٹھیک ہے, اس کے باوجود ہی آپ نے میڈیا پہ آ کے یہ ساری سٹیٹمنٹ اپنی دی ہے اور لوگوں کو بتایا ہے بھائی میرے ساتھ میرا شوہر یہ کر رہا ہے. بار اس کی لینگویج بہت ہی رف اور گھٹیا تھی جو اس نے اپنی وائف کے بارے میں استعمال کی ہے. اب لوگ یہ بتائیں آپ لوگ, بھائی کیا یہ شادی, وہ ایک بہن آئی تھی جس نے اگلے دن رجب بٹ سے ریکویسٹ کی تھی اور رو رہی تھی, پوسٹ کال کرتی ہے, اس نے تو پہلے بتایا تھا بھائی یہ شادی نہیں چل سکتی. تو بہرحال یہ شادی واقعی جو نظر آ رہا ہے نا نہیں چل سکتی. رب خدا کی ذات رحم کرے, بہرحال سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے خدا کی ذات. بہرحال خدا کی ذات ان کے دلوں میں شرم و حیا اور رحم ڈالے اور یہ اپنا گھر آباد کر لیں. ہم لیتے ہیں اجازت. السلام علیکم, اللہ حافظ.